अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 2 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अडियाला से आ रही है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान से आज एक तवील, गैर मामूली, गैर मुतवक्के मुलाकात हुई है। एक नहीं बल्कि दो दो मुलाकातें हुई हैं और मुलाकातों को इन कैमरा रखा गया। बाद में आकर मीडिया टॉक नहीं की गई, लेकिन जराए से मीडिया के ऊपर खबरें जरूर चली हैं। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन आ रही है वो जरा डिफरेंट है। मुझे ऐसा लग रहा है कि सरकारी अर्दलियों की बैंड बजने वाली है, उनकी छुट्टी का वक्त हुआ जाता है। यह कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि एक तरफ एक सूबे की वजीर आला खामोश हो जाती है, दूसरी तरफ अचानक से काबीना का इजलास बुलाया जाता है और कीमतें कम करने की बात होती है। कल मुल्क के फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म कौम से खिताब करने लगे हैं और एक तरफ जरदारी साहब को कोरोना हो गया और वो 14 दिन के लिए क्वारंटाइन हो गए। तो ये बातें अगर किसी को समझ नहीं आ रही तो नहीं आ रही होंगी। कुछ चीज़ें मैं इससे अखज़ करने लगा हूँ अपने तई, ये मेरा एनालिसिस भी है, कुछ इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करूँगा। फिर जो ज़राए से खबरें चली हैं टेलीविज़न के ऊपर, उसका असल में होने वाली मुलाकात से मुझे लगता है कोई ताल्लुक है नहीं, असल में मामला कुछ और है। फिर थोड़ी देर पहले हम्माद अजहर साहब ने भी पंजाब की सदारत से दोबारा से मुस्तफ़ी होने का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि अब फैसला वापस नहीं लिया जाएगा। इसमें कितनी सदाकत है, इसकी क्या कहानी है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। फिर सलमान अकरम राजा साहब ने जो अंडरटेकिंग दी थी, उसके बाद मीडिया टॉक ना होने का मामला अपनी जगह के ऊपर, लेकिन जराए से जो खबरें चली हैं उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, ये तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखना। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सरकारी अर्दलियों की मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के अर्दलियों की बैंड बजने का वक्त हुआ चाहता है। ये वाली खबर मैं आगे चलकर शेयर करूंगा। आज इमरान खान साहब का ट्विटर काफी दिन के बाद बोला है, कुछ पॉइंटर्स आए हैं, वो पॉइंटर्स जरा सुनिए, फिर अगली खबर का एनालिसिस और फिर असल में जो एनालिसिस है वो आपके साथ रखूंगा कि होने क्या जा रहा है। अली अमीन गंडापुर साहब की और बैरिस्टर साहब की जो मुलाकात हुई है उसके अंदर क्या हुआ है, जो मीडिया ने पॉइंटर्स चलाए और जो मैंने बताने हैं उसमें फर्क क्या है, ये जरा सुनिएगा। इमरान खान साहब कहते हैं, मेरी तरफ से तमाम अहले वतन को गुज़िश्ता ईद मुबारक हो। मेरा अल्लाह की ज़ात पर कामिल ईमान है, जुल्मत का कोई भी हरबा मुझे तोड़ नहीं सका। इस मुल्क पर छाए अंधेरे बहुत जल्द इख्तिताम पजीर होंगे और हमारी जिद्दोजहद रंग लाएगी। मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि मैं सुरखरू होकर बाहर आऊंगा और आइंदा ईद इंशाल्लाह अपनी कौम के साथ करूंगा। एक मरतबा फिर इमरान खान साहब ने यह कह दिया है कि आइंदा ईद वो अपनी कौम के साथ मनाएंगे। तो अर्दलियों की बैंड कैसे बजने वाली है ये आगे चलकर मैं बताता हूं। इसी पॉइंटर से पॉइंट निकालते जाए, आपको आइडिया हो जाएगा। मैं अपनी जात के लिए कुछ नहीं कर रहा, इमरान खान कहते हैं, ये जो कुछ कर रहा हूं सिर्फ अपनी कौम की फलाह की खातिर कर रहा हूं। अल्लाह के सिवा किसी का खौफ नहीं है। मैं ना पहले किसी के सामने झुका हूं और ना अब किसी की सूरत झुकूंगा। मैं अपने नजरिए पर कोई समझौता नहीं करूंगा और अपनी कौम की आखिरी दम तक यह जंग लड़ूंगा। फिर उन्होंने कहा कि अर्दली हुकूमत की कोशिश है कि मुझे कैद में रखा जाए, क्योंकि इनको अपने इक़्तिदार की फिक्र है और ये जानते हैं कि जिस दिन मैं जेल से बाहर आ गया उनका जाली इक़्तिदार जमी बोस हो जाएगा। इसीलिए मुसलसल मुझे तोड़ने की कोशिश में मसरूफ़ अमल है। मेरी सियासी मुलाकातें भी नहीं करवाई जाती क्योंकि उनको यह खौफ है कि सियासी मुलाकात में हम अपना लाएअमल देंगे और इससे उनको अपनी कुर्सियों की फिक्र लाहक हो जाती है। मेरे बच्चों से 7 माह में सिर्फ 2 बार बात करवाई गई और अब दोबारा कई हफ्तों से बात नहीं करवाई जा रही। इमरान खान साहब ने कहा, ईद पर मेरी बच्चों से बात करवानी थी मगर वो नहीं करवाई गई, मेरी किताबें तक रोक ली गई हैं। मेरे जाती मौलिद डॉक्टर फैसल को मेरी बारहा दरख्वास्त के बावजूद मेरे मुआयने की इजाज़त नहीं दी गई। ये सब बार बार अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करके किया जा रहा है, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदालतों पर भी तकरीबन कब्जा हो चुका है, इसलिए कोई पूछने वाला नहीं है। ये इमरान खान साहब के पॉइंटर्स हैं जो मैं आपके सामने शेयर करना चाह रहा था। आज 2 इंतहाई अहम मुलाकातें हुई हैं। पहली मुलाकात अली अमीन गंडापुर साहब और इमरान खान साहब के दरमियान 1-on-1 2.5 घंटे की मुलाकात थी। फिर तकरीबन कोई 40 मिनट बैरिस्टर सैफ के साथ वो बैठे। ये वो बैरिस्टर सैफ हैं जिनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया एलीट है वो नाराज़ है, सोशल मीडिया वर्कर नाराज़ है, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नाराज़ है, मरकज़ी क़यादत के जो निचले तबके के लोग हैं वो नाराज़ हैं, KPK के जो वज़रा हैं, रुफ़का हैं वो नाराज़ हैं,
لیکن وہ عمران خان صاحب سے ملنے پہنچ جاتے ہیں اور ان کی ملاقات ہو بھی جاتی ہے. اسی طرح سے علی امین گنڈا پور صاحب جن سے متعلق ایک پروپیگنڈا کیا گیا. میں اب دو چیزیں ہیں ذرا میری غور سے سنیے گا. جب 4 اکتوبر والا واقعہ ہوا سب سے پہلے میں نے کرٹیسائز کیا, سب سے زیادہ کرٹیسائز کیا, مجھے لگا کہ انہیں نہیں جانا چاہیے تھا. پھر جو 26 نومبر والا واقعہ ہوا اس کے بعد سب سے زیادہ کرٹیسزم ہماری طرف سے ہوا. لیکن آج سے چند دن پہلے تقریباً 15-20 دن پہلے کچھ لوگوں نے ٹویٹس داغے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب وزارت اعلیٰ سے ہٹا رہے ہیں اور اب وہ ان کی گڈ بکس میں نہیں ہے. تو اس وقت میں نے ایک ولاگ کیا ہوگا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اس میں نے کہا تھا کہ گو کہ عمران خان صاحب کی گنڈا پور صاحب سے جو تلخی ہے یا ناراضگی ہے وہ اپنی جگہ پر تھی, لیکن ابھی بھی علی امین گنڈا پور ان کی گڈ بکس میں ہیں اور ان پر سب سے زیادہ اعتماد کرتے ہیں. یہ میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا. آج اس کا مظاہرہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. تو اب آپ اس میں بھائی کو تھپکی بھی دیں کہ آپ کو خبر مستند ملتی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب اب بھی عمران خان صاحب کی گڈ بکس میں ہیں اور رہائی کے لیے جو بھی اقدامات ہوں گے ورکرز کے یا خان صاحب کے, اس میں علی امین گنڈا پور کا کلیدی کردار ہوگا. بیرسٹر سیف اس میں کتنی جگہ بنا پاتے ہیں نہیں بنا پاتے مجھے نہیں پتا, یا ان کا ایلیمنٹری جو رول ہوگا وہ واقعتاً ویسا ہوگا نہیں ہوگا, لیکن علی امین گنڈا پور بہرحال ایک قد کاٹ رکھتے ہیں اور اسی حیثیت سے وہ ان سے ملنے بھی گئے تھے. اور کل اس کے لیے راستہ ہموار کیا اعظم سوادی صاحب نے. یہ میں کچھ چیزیں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہا تھا. ابھی کچھ واقعات ہوئے. ایک تو یہ ان کیمرہ میٹنگ تھی کیونکہ عدالت کے احکامات ہیں آلریڈی کہ میڈیا ٹاک نہیں کرنی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جن لوگوں کو ملنے دیا جانا تھا بشمول سلمان اکرم راجہ صاحب کے, ان میں سے کسی کو نہیں ملنے دیا گیا. پھر جو 2 شخصیات ملی ہیں ان کے ٹکرز نیشنل میڈیا کے اوپر چلے, ذرا سنیے گا ٹکرز کیا چلے. علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر سیف عمران خان کو قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے. 2.5 گھنٹے ملاقات کا محور اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات تھا. ملاقات میں اداروں سے ٹکراؤ کی پالیسی پر نظر ثانی پر بھی بات چیت ہوئی. یہ نیشنل ٹی وی چلا رہا ہے, میں ابھی آگے چل کر بتاتا ہوں کہ میرے پاس کیا ہے. پھر بانی نے علی امین گنڈا پور کی پیشکش پر نیم رضامندی کا اظہار کیا. اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات میں کسی پیش رفت تک اسے خفیہ رکھنے پر اتفاق ہوا ہے اور علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر سیف کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا ٹاسک دیا گیا. اب یہ نیشنل میڈیا کے اوپر ٹکر چل رہے ہیں, وہ نیشنل میڈیا جس کے اوپر بات کرنے اور اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہو کر میڈیا ٹاک کرنے کے اوپر عدالتی احکامات کے مطابق پابندی ہے. دھجیاں اڑائی گئی ہیں اس کی. اگر واقعتاً اس کو مخفی رکھنا تھا اور اتنی امپورٹنٹ ٹاکس ہے تو ٹکرز کیوں چلوائے گئے, یہ بہت بڑا سوالہ نشان ہے. اب میرے پاس جو امپورٹنٹ انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ دل کی باتیں, دل کے پھپولے پھوڑے, اور عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب پر اعتماد کا اظہار بھی کیا ہے. یہ میرے پاس انفارمیشن ہے, میرے ذرائع سے ہے, مصدقہ غیر مصدقہ کچھ بھی کہیے. اور عمران خان صاحب کی علی امین گنڈا پور سے چند دن میں ایک اور ملاقات بھی ہوگی, یہ بھی لکھ گیا ہے. اور بیرسٹر صاحب بھی ملنے جائیں گے, یہ بھی لکھ لیجئے. اور کچھ دنوں کے لیے ہو سکتا ہے جو ہارڈ ہٹنگ قسم کی سٹیٹمنٹ سٹریٹجی تھی اس کو بھی روکا جائے. ہو سکتا ہے کچھ دنوں تک عمران خان صاحب کی فیملی سے جو ملاقات ہے وہ بھی نہ ہو پائے. یہ میری انفارمیشن ہے, کوئی اس کو اگر ماننا چاہے مان لے, نہ ماننا چاہے نہ مانے, یہ آپ کی اپنی ثواب دید ہے. ابھی کچھ ذرائع یہ بھی دعویٰ کریں کہ اکتوبر کے اندر امریکہ سے ایک شخصیت جو ہے وہ پاکستان آئی تھی اور انہوں نے تقریباً مذاکرات کامیاب ہونے کا اشارہ دے دیا تھا لیکن نہ ہو پائے. ابھی پھر کچھ شخصیات امریکہ سے آ رہی ہیں, کچھ بیچ میں آئی ہیں, کچھ اب آ رہی ہیں. تو اب معاملہ جو ہے پوائنٹ آف انڈرسٹینڈنگ کی طرف مجھے لگتا ہے بڑھ رہا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اچانک سے کابینہ کا اجلاس بنا کر بجلی کی قیمتوں میں کمی کا فیصلہ ہوتا ہے اور اس پر بات چیت ہوتی ہے. پھر اچانک سے کل قوم سے خطاب کرنے کا بھی سوچا جاتا ہے وزیر اعظم صاحب کی طرف سے فارم 47 کے. پھر اچانک سے شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کچھ بہت سارے فیصلے قوم کے گوش گزار کرنے کے حوالے سے بھی فیصلہ لے لیتے ہیں. پھر اچانک سے زرداری صاحب کو کرونا ہو جاتا ہے اور 14 دن کے لیے وہ کوارنٹائن ہو جاتے ہیں. اور پھر اچانک سے جو پنجاب کی سی ایم ہے وہ بھی بات چیت اتنی نہیں کرتی جتنی وہ نارملی کرتی ہیں عام دنوں کے اندر. تو یقیناً کچھ نہ کچھ جو ہے ایسا ہو رہا ہے جس کی پردہ داری ہے اور چند دن کے اندر یہ آپ کو ہوتا ہوا ممکنہ طور کے اوپر نظر آئے گا. یہ ڈیولپنگ سٹوری ہوتی ہے, جس طرح اکتوبر میں ڈیولپ ہوئی تھی, ہم آپ کو ٹائم لائن دے رہے تھے, اس میں کچھ دن آگے پیچھے ضرور ہو سکتے ہیں لیکن حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں. میں نے کل رات کو بھی آپ کو ولاگ کے اندر بتایا کہ ایک مومنٹم ہے جو ڈیولپ ہو رہا ہے اور اس کے اندر سے بہت ساری چیز نکل سکتی ہے. اور وہ
तमाम जो हमारे दोस्त हैं सोशल मीडिया के, ख़ास तौर के ऊपर जो सिर्फ चीज़ों को गेज किए बगैर जो है वो कहते हैं ना कि स्वीपिंग स्टेटमेंट देने के आदी हो चुके हैं, उनको ज़रा थोड़ा सा अकल के नाखून, होश के नाखून लेने चाहिए, क्योंकि बहरहाल हर चीज़ का एंड मुज़ाकराती अमल पर होगा। मेरी ये राय है, कोई से डिसएग्री करना चाहे तो कर सकता है। कुछ वायरल बयान आते हैं डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती है तो माजत जायब लगती है, माजत और जायब लगती है, सानू की कैसे कर लेते हो यार। उस्मा बुखारी साहबा कहती हैं डट कर रो रहा है इमरान खान। मुझे तो इस वक्त चीजें कहीं और से सुनाई दे रही हैं भाई, हालात कुछ पलटा खाते हुए नजर आ रहे हैं, हालात बड़े मुख्तलिफ हैं। ये अली मीन गंडापुर साहब कहते हैं कि बुशरा बीबी बहुत बहादुर हैं, 26 नवंबर को गोलियां चल रही थी लेकिन बुशरा बीबी को एक लम्हे के लिए भी घबराते हुए नहीं पाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आफ्टर इमरान खान साहब मीटिंग। देखिएगा चीजें बहुत बड़ा शिफ्ट और टर्न मार रही हैं। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखेगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।